अब मैं हज़रत साहब के बयान से पहले एक छोटी सी तिलावत कराना चाहता हूँ। इस्लामिया कुरान अकेडमी के तालिब इल्म अब्दुर्रहमान बिन सुहेल वो आए और कुरान मजीद की तिलावत जो है वो फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.